अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज की ख़बरों की शुरुआत मौलाना कारी नजीबुल्लाह इरफानी साक़िबी की तिलावत कलाम पाक से किया जा रहा है। आप माशाल्लाह क़िराअत सबा के हामिल हैं और अल-जामिअतुल इस्लामिया इस्लामिक यूनिवर्सिटी केरला में इसी शोबे के उस्ताद हैं। आपको बता दें कि मौलाना कारी मौसूफ़ ने आज की तिलावत इमाम किसाई के तर्ज पर की है। इमाम किसाई कौन है? इमाम किसाई का पूरा नाम अली इब्न हमज़ा है। ये कूफे के रहने वाले थे। जो कुर्राए सबा हैं, 7 किरातें जिनकी मशहूर हैं, उनमें एक किरात इमाम किसाई की भी है। इमाम किसाई इल्म नहव और इल्म सर्फ में भी माहिर थे, महारत तामा हासिल की थी। उनके वालिद और दादा साथ साथ इस्लाम लाए थे। इमाम किसाई ख़ुद भी कम उम्र में ही मुसलमान हो गए थे। इमाम किसाई की पैदाइश सन 737 ईस्वी है और वफ़ात 805 है। तो इन्हीं इमाम किसाई की तिलावत के तरीक़े पर आज मौलाना कारी नजीबुल्लाह की तिलावत कलाम पाक हम पेश कर रहे हैं। इसके साथ साथ मौलाना कारी नजीबुल्लाह साहब ने ऑनलाइन तजवीद के फ़न सिखाने का आगाज़ किया है। इसका ऐलान भी वो खुद ही कर रहे हैं। तो आज के प्रोग्राम में हम उनकी तिलावत पेश कर रहे हैं, उनका ऐलान पेश कर रहे हैं और साथ साथ उनका मोबाइल नंबर भी लिख रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सय्यिदना इमाम किसाई रहमतुल्लाह अलैह बड़े दर्जे के ताबईन में से हैं। उन्होंने अपनी क़िराअत को कूफा में राइज किया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिन लुमज़तिन अल्लज़ी जम्मअ मालन वअद्ददह यहसिबु अन्ना मालहु अख़लदहु कल्ला लयुनबज़न्न फ़िल हुतम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिन लुमज़ह अल्लज़ी जम्मअ मालहु वअद्ददहु यहसिबु अन्ना मालहु अख़लदह कल्ला लयुनबज़न्न फ़िल हुतमति वमा अदरीक मल हुतमतु नारुल्लाहिल मूक़दह अल्लती तत्तलिउ अलल अफ़इदति इन्नहा अलैहिम मूसदतुन फ़ी उमुदिन मुमद्ददह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तर कैफ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फ़ील अलम यजअल कैदहum
في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صدق الله العظीम। नाज़रीन कराम, मैं आप हज़रात के सामने फ़न तजवीद से मुताल्लिक़ ऑनलाइन एक ग्रुप कायम करने जा रहा हूँ, जिसमें मैं चाहता हूँ कि उम्मत मुस्लिमा को भरपूर फ़ायदा हो। फ़न तजवीद ये एक ऐसा इल्म है जो कि तमाम उलूम से अफजल है और बहुत से उलमाए किराम भी इस फ़न से दूर होते चले जा रहे हैं। मैं चाहता हूँ कि हमारे इलाक़ा ज़िला जमुई के अंदर भी इस फ़न के ऊपर मेहनत किया जाए और यहाँ भी इसकी ज़रूरत है। तो मैंने सोचा कि उम्मत मुस्लिमा के लिए ये बहुत ज़रूरी है जो कि कुरान मजीद का
تجوید کے ساتھ صحیح پڑھنا فرض عین ہے، جس طریقے سے نماز کا پڑھنا فرض عین ہے، تو میں نے فن تجوید سے متعلق ایک گروپ قائم کیا ہوں جو ایک سال ہو چکا ہے اور بہت سے لوگ اس سے استفادہ حاصل کر چکے ہیں۔ جامعہ ام میمونہ للبنات و خانقاہ نجیبیہ سولتیہ نام رکھا جا چکا ہے۔ بانی قرات العلامۃ الشاطبی رحمہ اللہ تعالی، بیاتگار ملا علی قاری رحمہ اللہ تعالی۔ جامعہ ام میمونہ للبنات یہ نام رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا ایک ارادہ ہے کہ انشاءاللہ چند برسوں اور چند سالوں کے بعد انشاءاللہ فن تجوید کا ایک ادارہ قائم کرنا ہے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ امت مسلمہ میں بہت سے لوگ جو ایسے ہیں جو ہمارا ساتھ دیں، تاکہ اس کا بھی فن تجوید کا علم جاری و ساری ہو سکے۔ جامعہ ام میمونہ للبنات و خانقاہ نجیبیہ سولتیہ میں اس میں صرف ہندوستان ہی ممالک کے نہیں بلکہ اردن، انڈونیشیا اور مصر وغیرہ کے بہت سے لوگ بھی جڑے ہوئے ہیں۔ تو میں اس میں فن تجوید سے جڑنے والوں کے لیے شرائط نامہ میں رکھا ہوں کہ جس میں روایت حفظ پڑھنے والوں کے لیے کم از کم 1 سال پورا لگانا ہوگا۔ روایت حفظ پڑھنے والوں کے لیے کم از کم 1 سال پورا لگانا ہوگا۔ غیر حافظ کے لیے نورانی قاعدہ مکمل تجوید کے ساتھ پڑھا ہوا ہونا شرط ہوگا۔ قراءات سبعہ کے لیے کم از کم مکمل 2 سال کا وقت لگانا شرط ہوگا۔ غیر عالم کے لیے اردو سبعہ کا پڑھنا لازمی ہوگا اور عالموں کے لیے عربی سبعہ کا پڑھنا لازم ہوگا، اور نورانی قاعدہ کی تصحیح کرنے والوں کے لیے مکمل 3 ماہ کا وقت دینا ہوگا۔ امتحان میں کامیابی کے بعد ہی سند دی جائے گی۔ داخلہ فیس صرف 100 روپے ہے۔ نجیب اللہ عرفانی ثم ثاقبی، خادم التجوید والقراءات بالجامعۃ الاسلامیہ، اسلامک یونیورسٹی کیرلا۔ فقط والسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔